वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे ऐसे मौजू का, एक ऐसे टॉपिक का जिस पर शायद इस वक्त सारी दुनिया की तवज्जो है, और वो है ईरान। ईरान में जैसे कि हमने पहले भी जिक्र किया, हफ्ते में बहुत बड़े बड़े मुजाहरे होते रहे ईरान की हुकूमत के ख़िलाफ़ महंगाई के हवाले से, जिसकी वजह से सारी दुनिया में ही इस पे ख़बर आ रही थी और लोग अब पूछ रहे थे कि आगे आने वाले दिनों में ईरान में क्या देखा जाएगा। ये पिछला साल भी जैसे कि हमने देखा, वो कोई जिसको कहते हैं कि खामोश साल नहीं था ईरान के लिए। बहुत वाक़यात हुए, चाहे वो मुज़ाहिरे हों या जो हमला हुआ इज़राइल और अमेरिका की तरफ से। अब कुछ इस तरह की भी रिपोर्ट्स आ रही हैं सामने कि जो मुज़ाहिरे हैं उनमें कुछ उनकी शिद्दत में कमी आ गई है, कम हो रहे हैं। इंटरनेशनल मीडिया की अगर हम रिपोर्ट्स देखें तो वो बहुत बड़े नंबर्स बता रहे हैं उन मुज़ाहिरीन के जो जाँ बहक हुए हैं इन मुज़ाहिरों में। मगर दूसरी तरफ जो एक लफ्ज़ी जंग जिसको हम कह सकते हैं ईरान और अमेरिका के दरमियान, वो बढ़ती हुई नज़र आ रही है। अमेरिकी सदर जो डोनाल्ड ट्रंप है, उन्होंने एक से ज़्यादा बयान दिया है ईरान के हवाले से। एक तो उन्होंने एक दफ़े फिर कहा कि हम टैरिफ ज़्यादा लगा देंगे जो लोग ईरान से तिजारत करेंगे। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा, ईरान के उनकी तरफ से मुहब्बे वतन लोग कहा जो एहतजाज करें, और उनसे कहा कि आप अपने एहतजाज जारी रखें, मदद पहुंच रही है। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी उनको कहा कि आप अपने इदारों पर कब्ज़ा कर लें, और फिर दोबारा उन्होंने ये जिक्र किया कि मदद पहुंच रही है। इस किस्म के जो इल्ज़ामात या हम पैगामात आ रहे हैं अमेरिका की तरफ से, तो रद्द अमल ईरान से भी आया और कुछ और ममालिक से भी आया। जैसे रूस ने भी इसको नाकाबिले कबूल करार दिया। रूस की जो वजारत ख़ारजा है, उन्होंने कहा कि इस तरह का इक़दाम जो है वो मशरिक़ वस्ता में तबाहकुन नताइज का बायस बनेगा। आलमी सलामती के लिए भी उन्होंने इसको ख़तरा करार दिया, और ये भी कहा कि वहाँ जो एहतजाज है वो इस वक्त मांद पड़े हैं, और उम्मीद ये है कि ईरान में हालात बेहतर होंगे। 25% जो टैरिफ अमेरिका ने लगाए हैं उसके हवाले से भी उन्होंने कहा कि ये करना जो है एक अच्छा अमल नहीं है। चीन की तरफ से भी इस किस्म के बयानात सामने आ रहे हैं। ईरान की तरफ से भी जवाब आया, और सख्त जवाब आया। जो आला कौमी सलामती काउंसिल है, उसकी तरफ से एक पैगाम जारी किया गया जिसमें उन्होंने कहा कि जो सदर डोनाल्ड ट्रंप हैं और इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू हैं, वो ईरानी अवाम के कातिल हैं। ईरान के हवाले से अब ऑब्वियसली जो तज्ज़ियाकार है वो ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि ये एहतजाज क्या पिछले जो हमने कई दफ़े एहतजाज देखे ईरान में उनसे ज़्यादा संजीदा हैं, क्या इनसे हुकूमत को कोई ख़तरा हो सकता है या नहीं हो सकता। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए हमारे साथ हैं मोहम्मद हुसैन बाकरी साहब। ये फाउंडर डायरेक्टर हैं इकबाल फोरम के, तज्ज़ियाकार हैं, तेहरान से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं एजाज़ अहमद चौधरी साहब, साबिक सेक्रेटरी खारजा। मोहम्मद हुसैन बाकरी साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। प्लीज़ फरमाएं कि इस वक्त अब क्या सूरत हाल है। मीडिया रिपोर्ट्स तो आ रही हैं कि शिद्दत में कमी आ गई है, जिस किस्म के मुजाहिरे हो रहे थे, बल्कि प्रो गवर्नमेंट मुजाहिरे भी शुरू हो गए और उनमें भी लोगों की तादाद बहुत ज़्यादा है। और जो इंटरनेशनल मीडिया में सर ये खबरें आई हैं कि 2000 के करीब मुजाहिरीन जो हैं वो जाँ बहक हुए हैं। इस पर भी हमें बताइएगा कि तेहरान में बैठे हुए आपको क्या इन्फॉर्मेशन मिल रही है। जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने के लिए। देखिए, मैं एक बात करना चाहता हूँ, वो ये है कि जो दानिस्ता तौर पर ईरान के बारे में छुपाई जा रही है, एंड मोस्ट ऑफ इट गोज, द क्रेडिट गोज टू द मीडिया, वो है ईरान की जो हकीकत है। अक्सर मीडिया के अंदर ईरान की हकीकत को छुपाई जा रही है। मैं तो खुद इधर तेहरान में हूँ। आप ये देख लें, इब्तिदाई 11 दिनों के दौरान यहाँ पे एतराज़ात होते रहे, न किसी ने यहाँ पे फायरिंग की, न कोई इस तरह की कोई भी शख्स हलाक हुआ। लेकिन 12वें दिन से 15वें दिन तक स्ट्रैटेजी, द पॉलिटिक्स ऑन डेड बॉडीज वाज द मेन पर्पस। और इसके साथ साथ मैं आपको ये बताता चलूँ, ये मोसाद और CIA की पहली बार नहीं है इस तरह के ऑपरेशन। इससे पहले कई ममालिक में ये कर चुके हैं, और इसमें मैं आपको सिर्फ इनका तरीक़ेकार बताता हूँ। ये पहले अफरात फरी पैदा करते हैं, फिर अवाम को सड़कों पे ले आते हैं,
اس کے بعد جانی نقصان کو ایک منظم طریقے سے بڑھایا جاتا ہے، اور آخر میں یا اندرونی بغاوت کو یہ بڑھائے جائیں گے، یا وہ اس ناکام ہونے کی صورت میں یہ کہیں گے کہ عوام کے تحفظ کے لیے اب ہم براہ راست فوجی مداخلت کریں گے۔ بالکل یہی سین ایران کے ساتھ بھی ہو رہا ہے۔ صحیح۔ جی اعزاز صاحب، آپ نے باقری صاحب کی بات سنی، باوجود اس کے کہ بیچ تھوڑی عرصے کے لیے وی لاسٹ دا کنیکشن، بٹ سر یہ بھی اب جیسے انہوں نے بھی ذکر کیا، اور اسی طرح کی ہم بحث جو ہے بین الاقوامی میڈیا میں بھی دیکھتے رہے ہیں، پاکستان میں بھی دیکھتے رہے ہیں کہ جتنی چاہے وہاں کچھ مظاہرے ہو رہے ہیں یا ہمیں حکومت کمزور لگ رہی ہے، شاید تبدیلی جو ہے اس کے چانسز ابھی بھی کم ہیں۔ جی بہت شکریہ عارفہ۔ میرا خیال ہے کہ جو مظاہرے وہاں پہ ہوئے وہ بالکل مکمل طور پر داخلی حالات کی وجہ سے تھے، کیونکہ لوگ آج ایک بار نہیں کئی بار اقتصادی امور پر مسائل کے لیے سڑکوں پر آ چکے ہیں، اور اس لیے بھی آ چکے ہیں کیونکہ پچھلے اتنے سالوں سے 40-50 سال سے امریکہ کی سینکشنز ہیں، تو زندگی تنگ تھی۔ لیکن اس دفعہ تو تاجر خود آ گئے تھے، سڑکوں پر آ گئے، دکانیں بند کی، تو چنانچہ سب کو یہ لگا کہ بہت سنجیدہ ہے، اور ایران کی حکومت نے بھی شروع میں کچھ اسی سنجیدگی کا مظاہرہ کیا کہ نہیں واقعی یہ ہمیں ایڈریس کرنا چاہیے۔ لیکن امریکہ اور اسرائیل کو تو ایک قسم کا موقع مل گیا، انہوں نے سوچا کہ بھئی یہ اچھا موقع ہے کہ ایران جس نے اسرائیل کا جون کی جنگ میں بڑا زبردست مقابلہ کیا تھا، اس کو اب مزید کمزور کیا جائے۔ تو اس وجہ سے وہ کوئی ایران کے لوگوں کی محبت میں تو نہیں کر رہے یہ سارے کام، وہ صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ ان کا خیال تھا کہ اب اسرائیل کے خلاف اس وقت کوئی اور مزاحمت نہیں بچی سوائے اس کے کہ ایران کی حکومت، تو اس کو کمزور کرنے کا ایک بہانہ مل گیا ہے۔ اب جیسے ہی یہ انٹرنیٹ کھلے گا کوئی مزید چیزیں سامنے آئیں گی، ہمیں پورے ایگزیکٹ تو معلوم نہیں ہے۔ ایران کی حکومت تو یہ کہہ رہی ہے کہ انہوں نے قابو پا لیا ہوا ہے مظاہروں پر، لیکن مغرب کی طرف سے کچھ اور خبریں آ رہی ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ اب مظاہروں کا مسئلہ نہیں رہا، اب یہ مسئلہ چلا گیا کہ امریکہ نے پوری تیاری کر لی ہے کہ ہم نے اس پہ حملہ کیا ہے۔ شاید پوری تیاری نہیں کی، ابھی تیاری کر رہے ہیں۔ جو خبریں آ رہی ہیں روز آتی ہیں، آج خبر آئی ہے کہ جی انہوں نے قطر کے جو امریکی اڈہ ہے اس میں سے بھی انہوں نے کچھ لوگ اپنے نکالے ہیں، کچھ باقی اڈے جو ہیں وہ ایکٹیویٹ کیے ہیں، ان کو اندازہ ہے اس بات کا۔ ان کے جو بحری بیڑے ہیں یہاں پہ، یا بحری بیڑے تو نہیں، بحری جہاز ہیں، ان کے اندر جو کروز میسلز لگے ہیں، تو اس لحاظ سے یہ تیاری تو کر رہے ہیں، اور امریکی شہریوں کو بھی کہا ہے نکل جائیں یہاں سے۔ تو اس سگنلز تو یہی آ رہے ہیں کہ وہ شاید کوئی حملہ کریں گے۔ اب حملہ کس چیز پہ کریں گے وہ بھی قیاس آرائی ہے۔ ایک قیاس آرائی ہے کہ ایران کے میزائل جی سسٹم پہ کریں گے، کیونکہ میزائلز جو ہیں وہ ان کے یہ تباہ نہیں کر سکے تھے، اور دوسرا یہ آتا ہے کہ جی ایران کی لیڈرشپ کو جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے نقصان پہنچائیں گے، اور اس کے نتیجے میں کیا ہوگا آگے اس کا وہ نہیں سوچ رہے ہیں، اور میرا خیال اس لیے نہیں سوچ رہے کہ اگر متبادل قیادت نہیں بھی موجود تو بھی وہ نہیں سوچنا چاہتے۔ ان کا مقصد ہی صرف یہ ہے کہ وہاں پہ ایک افراتفری کا ماحول پیدا کیا جائے، اور اگر ایران کی قوم متحد رہی تو میرے خیال میں پھر یہ ان کی ان کا یہ وار بھی جو ہے نا خالی جائے گا، لیکن نقصان بہرحال ہو جائے گا کافی، اور اس وجہ سے خطے میں جو کشیدگی ہے اس کا سارے لوگ جو ہیں اس کی وجہ سے ذرا پریشان ہیں کہ بھئی یہ امریکہ ایک بار پھر اس قسم کی جارحیت کرنے آیا ہے۔ اور اندرونی طور پر بھی کچھ قیاس آرائیاں کی جا رہی ہیں کہ اسرائیل نے پہلے بھی اندرونی طور پر، آپ کو یاد ہوگا کہ ان کے صحیح۔ ہاں کچھ نقصان پہنچایا تھا، تو کہیں وہ بھی دوبارہ ایکٹیویٹ ہو جائیں، تو اس لیے کوئی صورتحال تو کافی جو ہے سنگین ہے۔ جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک۔